बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मियाँ साहब की वतन वापसी पे ऊपर भी आज भी बात करेंगे, और साथ ही साथ ये जो निगरान वज़ीर आज़म ने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को, बाहर के टीवी चैनल्स को इंटरव्यूज़ देने का सिलसिला शुरू कर रखा है, और वो हर रोज़ एक नया बयानिया, एक नई स्टेटमेंट देकर वो शायद अपने आप को भी कंफ्यूज कर रहे हैं, हमें भी कंफ्यूज कर रहे हैं, और ख़ास तौर पर मियाँ साहब को भी उन्होंने कंफ्यूज कर दिया है, आप यकीन मानिए। तो वो भी अब फिर कल उन्होंने एक इंटरव्यू दिया लंदन में, मीडिया से भी गुफ्तगू की, और उन्होंने कहा जी ना किसी से डील हुई है और ना किसी को डील दी जाएगी। पहले कहते थे कि इमरान खान के बगैर भी इलेक्शन शफाफ होगा, कल कह दिया जी कि अगर बैलेट पेपर के ऊपर पीटीआई का निशान ना भी ना हुआ, बल्ले का निशान ना हुआ, तो भी इलेक्शन जो है वो जायज़ होगा। यानी कि आप जानबूझकर ऐसे क्यों छेड़ रहे हैं, इस किस्म की बातें क्यों कर रहे हैं कि वो नया कट्टा जो है वो खुल जाए। अब नवाज शरीफ जो है वो वतन वापस आना चाहते हैं। कल भी मैंने कहा था, और नवाज शरीफ ने अपना खुसूसी जहाज़ बुक करा लिया है, रूट तय हो गया है, लाहौर उतरेंगे, वहाँ से मीनार पाकिस्तान जाएंगे, और साबिक़ वज़ीर दाखिला और मुस्लिम लीग नून पंजाब के जो सदर हैं राना सनाउल्लाह, वो कहते हैं कि जी पहले नवाज शरीफ को हम उधर से एयरपोर्ट से लेकर सीनियर लोग उधर उतरेंगे इस्तकबाल के लिए, तो सीनियर लोगों के साथ वो फिर आ जाएंगे। तजवीज़ ये है कि उनको हेलीकॉप्टर के ज़रिए जलसागाह तक जो है वो लाया जाए, और एक तजवीज़ ये है कि एयरपोर्ट से रैली की सूरत में वो आएँ, और रैली की सूरत में वो दाता दरबार पर हाज़िरी दें, और उसके बाद वो फिर जलसागाह जाएँ। लेकिन उसके लिए वो सिक्योरिटी का कंसर्न बहुत ज़्यादा है, तो उसके ऊपर वो उन्होंने कहा कि फिर यही सोच विचार है कि उनको सीधा मीनार पाकिस्तान लाया जाए हेलीकॉप्टर के ज़रिए, और वो वहाँ से जलसे से खिताब करें, और अगले दिन फिर वो हिफाजती ज़मानत के लिए अदालत में पेश हों। ये है। अब मियाँ साहब तो तैयार हैं, उसको तैयार किया है अपना शहबाज शरीफ ने और मरीम नवाज़ साहबा ने कि आप आ जाएँ जी, कोई बात नहीं है। लेकिन यकीन मानिए मियाँ साहब के दिल में खौफ और डर अभी भी है कि मुझे ये दोबारा जेल में ना डाल दें, ये खौफ है, ये मैं आपको बता दूँ। इसी वजह से उन्होंने शहबाज शरीफ से कहा है कि आप पाकिस्तान पहुँचें, और इसके जो लीगल एस्पेक्ट्स हैं, अब मौजूदा ये जो चीफ जस्टिस साहब आए हैं, काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब, तो उन्होंने कहा जी कानूनी और आइनी आदमी हैं, तो ये ना हो कि कहीं पकड़ में आ जाएँ। तो उनके भी जो करीबी लोग हैं या उनका जो वकला की टीम है, उससे आप डिस्कस करें कि आया मैं पाकिस्तान वापस आऊँ तो मुझे हिफाजती ज़मानत में करवा कर जो है वो अपने मामला ठीक कर सकता हूँ, तो ये काफ़ी होगी, या फिर कि मुझे जेल में जाना पड़ेगा और इमरान खान के साथ ही अडयाला में 2-4 दिन गुजारने पड़ेंगे। वैसे भी खान साहब जो हैं वो अडयाला में उसी बैरक में मौजूद हैं जिस बैरक में नवाज शरीफ को रखा गया था पहले, फिर जरदारी साहब भी उधर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे इंतज़ाम ठीक है, मुशक्ति भी मिल गया है खान साहब को, और वहाँ पे वो बी क्लास भी मिल गई है, तो काफ़ी वो सुकून में हैं अब खान साहब जो हैं। देसी मुर्गी की अभी अगर हम बात करें तो वो उनको उधर मिलती है नहीं मिलती, वो कोई बात अभी हम नहीं कर सकते। जो मैं बात कर रहा था नवाज शरीफ की, तो नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ से ये कहा कि आप फ़ौरन पाकिस्तान पहुँचें, लीगल टीम से आप मशवरा करें, और उसके बाद मुझे आप रिपोर्ट पेश करें, और वो इजलास बुलाएँ सब दोस्तों का, जो लोग बैठे हुए हैं सबसे डिस्कस करें कि मेरी वतन वापसी में कोई कानूनी जो रुकावट है वो ना हो, और मैं अदालतों में पेश होकर अपने आप को क्लियर कराना चाहता हूँ, और उसके बाद मैं फिर कैंपेन का आगाज़ मीनार पाकिस्तान से जो है वो कर दूँगा। तो अगर क्योंकि और इससे एक चीज़ वाज़ेह है, इससे एक चीज़ जो है वो वाज़ेह होती है, वो ये है कि इंतखाबात होने जा रहे हैं, क्योंकि अगर नवाज शरीफ वापस आ रहा है, अगर इंतखाबात ताख़ीर का शिकार होते हैं तो नवाज शरीफ कभी वापस ना आता। इस चीज़ की ज़मानत नवाज शरीफ को दी गई है कि इंतखाब जो है वो जनवरी में हो जाएगा। तो वो अभी नवाज शरीफ जो है इस नई बहस के ऊपर आगे हैं कि जलसा पहले करें, ज़मानत पहले लें, या पहले ज़मानत ले लें फिर जलसा करें। ये भी पार्टी के अंदर एक जो डिस्कशन का जो सिलसिला है वो जारी है, लेकिन एक अनजाना खौफ तो होता है ना। मियाँ साहब पहले भी बेचारे जेल काट चुके हैं, और फिर वो नाज़ुक से आदमी हैं, तो ज़्यादा वो धूप बर्दाश्त या सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकते। इस वजह से उनकी कोशिश होगी कि बारो-बार ही मामलात जो है वो सेटल हो जाएँ, और उनको जो है वो दोबारा जेल जो है वो ना जाना पड़े। अब खबर के दूसरे हिस्से की तरफ आते हैं, और वो ये है कि जिस तरह मैंने आपको बताया कि ये निगरान हुकूमत भी जो है वो डराती है,
میاں صاحب کو بھی اور یہ پی ٹی آئی والوں کو بھی۔ حالانکہ ان کا کام نہیں ہے، ان کا کام ہے کہ معاشی صورتحال کو بہتر کریں، اس طرف کو چیزیں جو ہیں وہ زیادہ تر توجہ دیں، لیکن وہ کاکڑ صاحب جو ہیں وہ ایسے ایسے بیانات دیتے ہیں، ایک دن ایک بات کرتے ہیں، دوسرے دن دوسری بات کر لیتے ہیں۔ تو وہ جناب ابھی انہوں نے کہا جی نہ کسی سے ڈیل ہو رہی ہے، نہ کسی کو ڈیل دی جائے گی۔ یہ تو کیونکہ یہ چھوڑا گیا، سوشا چھوڑا گیا کہ جو عمران خان ہیں ان کے ساتھ وہاں پہ اٹک جیل میں باقاعدہ اسٹیبلشمنٹ کی باتیں ہوئی ہیں، ملاقاتیں ہوئی ہیں، مذاکرات ہوئے ہیں، اور اس کے بعد وہ اڈیالہ شفٹ ہوئے، نہ کوئی ملاقات ہوئی۔ کل بھی میں نے کہا تھا کوئی رابطہ تک نہیں ہے، آپ یقین مانیے قیدی نمبر 804 سے کسی قسم کا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم تھا تو انہوں نے کہا جی ان کو آپ شفٹ کر دیں، انہوں نے جو ہے وہ شفٹ کر دیا، اس حکم کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ ہو گیا۔ ڈیل کی جہاں تک بات ہے کہ وہ بھی ہمیں نظر نہیں آتی کہ ان کو ڈیل ملے، کیونکہ جو کیسز ہیں وہ کیسز بڑے سنگین نوعیت کے ہیں، اور ان کے فیصلے جو ہیں وہ اب کوشش کرے گی حکومت کے جلد از جلد جو ہے وہ فیصلے جو ہو جائیں۔ دوسرا اس نے بیان دے دیا، اس کو وہ 10 گھنٹے بھی نہیں ٹھہر سکے اپنے بیان کے اوپر، وہ نگران کیا نام ہے جی بگٹی صاحب، ہیں سرفراز بگٹی، نگران وزیر داخلہ۔ تو رانا ثناء اللہ نے جو بیان دیا، رانا ثناء اللہ بڑا تنتری آدمی ہے، تیز آدمی ہے نا، اس کو پتہ ہے چیزوں کا کیا۔ اس نے صرف ایک بات کی، اس نے کہا جی بگٹی صاحب جو ہے وہ صرف شیخ رشید کا انجام یاد رکھیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ تو اس کے بعد بگٹی صاحب کی ہوا نکل گئی، اور ان کے ساتھ باز پرس بھی ہوئی، بھائی آپ کو کیا ضرورت ہے اس قسم کے بیانات دینے کی کہ وہ جہاز میں اتریں گے، ہم پکڑ لیں گے، اتنی فورس کی ضرورت نہیں ہوگی، قانون کا سامنا کریں، جیل جائیں۔ تو آج جو نگران وزیر اعظم ہے وہ کہتا ہے جی میاں صاحب آئیں گے تو ان کے ساتھ عمران خان ہو یا نواز شریف ہو، ان کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک ہوگا۔ تو بھائی جب آپ کا وزیر کچھ کہہ رہا ہے، آپ جو ہے وہ کچھ کہہ رہے ہیں، تو وہ ان چیزوں میں پڑھنے کی بجائے، پولیٹیکل سٹیٹمنٹس کی بجائے ملک کی معاشی صورتحال کی طرف اور جو مینڈیٹ ہے اس کی طرف آپ جو ہے وہ کام کریں۔ وہ اب اس وقت معاشی جو اشاریے ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اس میں فوج کا بڑا کردار ہے، سیدھی سی بات ہے، فوج نے اس میں بڑا ابھی بھی کردار ہے۔ دیکھیں جو چور پکڑے ہیں، اسمگلرز پکڑے ہیں، ذخیرہ اندوز پکڑے ہیں بڑی تعداد میں، وہ فوج نے بڑا رول پلے کیا ہے۔ ابھی بھی وہ آج جو فگرز ہم دیکھ رہے تھے، مہنگائی کی شرح، ایون کہ جو سالانہ مہنگائی کی شرح وہ کم ہو گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو آئی ٹی کے شعبے میں انویسٹمنٹ ہے وہ آپ کی بڑھ گئی، جو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے وہ 17-18 ارب ڈالر سے کم ہو کر 2.6 ارب ڈالر پر جو ہے وہ آ گیا ہے۔ جو آپ کی جو مجموعی آمدنی ہے آپ کی، وہ جناب اچھی خاصی وہ اس میں جو ہے وہ بہتری آئی ہے، لیکن فوج کا اس میں کردار ہے۔ ایس آئی ایف سی جو بنایا نا، اس کے بعد اس نے جو کام کیا ہے، پھر دیکھیں آئندہ 5 سے 10 سالوں میں یہاں پہ کوئی 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی، صرف 25 ارب ڈالر تو سعودی عرب لگائے گا، تو وہ بھی لگا رہے ہیں، وہ بھی اپنا ایک رول جو ہے وہ پلے کر رہے ہیں۔ تو وہ اس طرف نگران حکومت زیادہ توجہ دے، پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس آپ دیں گے، اپنے آپ کو متنازع بنائیں گے، اور اس کا جواب اسی طرح ہی آئے گا۔ پیپلز پارٹی ہو یا ان کو آپ چھیڑیں گے، اسی طرح کا جواب آئے گا۔ پھر جب اس طرح کا جواب آئے گا تو پھر آپ کو سامنا تو کرنا پڑے گا۔ تو وہ پھر سرفراز بگٹی صاحب نے وہ بیان جو ہے وہ واپس لے لیا، اور پھر کہا جی نواز شریف کا وطن واپس آنا ان کا قانونی حق ہے، وہ وطن واپس آئیں اور قانون کے مطابق جو بھی ہوگا ان کے ساتھ سلوک کیا جائے گا۔ ہاں یہ بات آپ ٹھیک ہے وزیر داخلہ کے طور پر یہ بات کہیں، لیکن یہ کہنا کہ ہم ان کو جہاز سے پکڑ لیں گے اور یہ کر دیں گے اور فورس کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر آپ رانا ثناء اللہ کو اشتعال دلوائیں گے تو رانا صاحب پھر آپ کے پیچھے پڑ گئے تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر رانا صاحب کہاں تک جاتے ہیں۔ تو یہ 2 خبریں تھیں، تو میں نے کہا اس کو آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔